देखें, कभी कभी ऐसा वक्त भी आ जाता है कि ज़िंदगी बहुत तंग होने लग जाती है। हम कहते हैं कि अब ज़िंदगी से हमें कुछ नहीं चाहिए, हम मायूस हो चुके हैं या हमारी कोई फरमाइश नहीं पूरी हो रही। ऐसा होता है ना, आप में भी अक्सर ऐसा होता है क्योंकि आपकी कोई ख्वाहिश नहीं पूरी होती होगी या कुछ ऐसा, या आप बर्दाश्त कर करके थक गए होंगे या ज़िंदगी से मायूस हो चुके होंगे। दिल में वो वसवसे आते होंगे जो प्लान किए होते हैं आपने कि ये अब नहीं कंप्लीट होगा तो शायद मेरी सांस ना आए। ऐसा होता है ना, हो जाता है अक्सर औक़ात। ऐसा होता है कि हम, क्योंकि हम ख़वातीन होती हैं, ज़्यादा सेंसिटिव हो रही होती हैं, हम कह रही होती हैं कि बस हम थक गए हैं, हम मांग मांग के, या अल्लाह हमें क्यों नहीं हमें अता हो रहा। देखें, ऐसा हो जाता है हर इंसान के साथ। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमने कैसे अपने आप को कंट्रोल करना है और कैसे अपनी ज़िंदगी में नया वक्त लेकर आना है जनाब। चलिए जी, वीडियो का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, हंसती होगी, मुस्कुराती होगी जनाब। और जनाब ऐसे ही हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, हमेशा मेरे साथ रहें जनाब। और जनाब आपकी आपी भी बिल्कुल ठीक ठाक है, आपकी दुआओं के साथ और अल्लाह के करम के साथ बिल्कुल ठीक ठाक है। यहाँ पर सुबह को नाश्ते का इंतज़ाम हो रहा है और नाश्ता वगैरह करके जी बस थोड़े से मेहमान आ गए तो बस फिर उनके लिए दोबारा चाय वगैरह बनानी हो, घर के वही रैंडमली और आपके साथ गुफ्तगू, क्योंकि आप तो मेरी यूट्यूब फैमिली है ना जनाब। तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को आगाज़ करने से पहले जनाब, वीडियो में जो नया है सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और जनाब अच्छा सा कमेंट करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपके कमेंट का इंतज़ार रहते हैं हमें। और या अल्लाह पाक मेरे जो देखने और सुनने वाले हैं, इनके दामन को खुशियों से भर दे मेरे पाक नबी पाक के सदके। इनको वो सब कुछ अता करे जिनकी वो आपसे गुमान करते हैं जनाब, और वो आपसे उम्मीद लगाए बैठे हैं। अल्लाह ताला इनकी सब की हजात को जी कुन फरमा दे और आमीन सुम आमीन। देखिए, ज़िंदगी में ना कभी कभार थक भी जाता है इंसान, मायूस हो जाता है, कहता है कि बस मेरी तो ज़िंदगी में बस यही है, गुर्बत है, या मैं ये चीज़ नहीं ले पा रहा। लेकिन देखिए, हमेशा अल्लाह ताला ने ये फरमाया है, कहा है कि मायूसी जो है वो कुफ्र है। देखिए, जब इंसान मायूस हो जाता है ना, बहुत से हादसात होते हैं, बहुत सी बातों पे बर्दाश्त कर कर के थक जाता है और कह रहा होता है कि बस अब मेरे बस की बात नहीं है। तो देखिए, अपने अल्लाह से गुफ्तगू करें, सफ़र की जस्तजू करें। देखिए, कभी कभार ज़िंदगी में ऐसा हो भी जाता है, अक्सर इंसान थक भी जाता है। तो आप जनाब, थकता इंसान तब है जब अपने अल्लाह से गुफ्तगू नहीं करता। जब हम आस उम्मीद अपने रब पे लगा लेते हैं ना, कह लेते हैं कि या अल्लाह तू ही सब कुछ करने वाला है, तो देखें अल्लाह वहीं पर कुन फरमा देते हैं और अल्लाह ताला हमारी हर हाजत को, हर ज़िम्मेदारी अपने ज़िम्मे ले लेते हैं जनाब, और अल्लाह ताला हमें अता करता है। लेकिन कभी कभार देर भी हो जाती है। देखें, हम इंसान है ना, हम लोग ये बोलते हैं कि बस जल्दी जल्दी ये हमारे पास आ जाए ये चीज़, और जल्दी जल्दी हमें ना उसका सिला मिलने लग जाए। देखिए, जब हम सारी ज़िंदगी गुनाह करते हैं, अल्लाह ने कभी आपको एकदम उसका सज़ा दी है? नहीं ना, ऐसा कभी नहीं हुआ। लेकिन देखें, जब अल्लाह ताला आपको आज़मा रहा होता है ना, कभी आजमाइश में डाल देता हो, तो अपनी ज़िंदगी में अब बस ये हावी कर लेते हैं। आप लोग बस कह रहे होते हैं कि ये आजमाइश सिर्फ मेरे लिए है। होता है ना ऐसा, कह रहे होते हैं बस फलाने को पे क्यों नहीं आजमाइशें आ रही, मुझ पे आ गई हैं, मैं तो इतनी दफ़ा पढ़ पढ़ कर भी थक गया हूँ, इस्तग़फ़ार करके भी थक गया हूँ। देखें, बहुत जल्दी इंसान जो होता है ना, जब इस्तग़फ़ार करो तो थक जाता है। लेकिन क्या होता है, अल्लाह ताला ने आपको कभी नहीं कहा कि तुम इतने गुनाह कर रहे हो। लेकिन इंसान जो है बहुत गुनाह पे गुनाह करता जाता है, गुनाह पे गुनाह करता जाता है। लेकिन जब उसको इस्तग़फ़ार की बारी आती है तो वो थक जाता है, कहता है कि बस मैं तो इस्तग़फ़ार कर कर के थक चुका है, मुझे ये चीज़ नहीं मिली, बेसब्रा हो जाता है। देखिए, सब्र, इंसान कहते हैं ना सब्र का फल मीठा हो। जब इंसान सब्र आ जाता है ना इंसान पे, तो अल्लाह ताला उसको हर चीज़ अता कर देते हैं। हर चीज़, हमारी ज़िंदगी, हमारी सांस, हम पल भर का भी कोई भरोसा नहीं है, और हमें जाना है, वहीं पर जाना है, अल्लाह ताला की तरफ लौट कर जाना है। और अब जब हमें अपनी बातों पर, हमें किसी पर, जब अल्लाह ताला आज़मा रहे होते हैं ना, आज़माइश दे रहे होते हैं, देखिए अल्लाह ताला का वो पसंदीदा शख्स होता है जब अल्लाह ताला उसको आज़माइश में डाल रहे होते हैं। हमारा सिर्फ मकसद ये है कि हम सिर्फ अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए अल्लाह का जिक्र करते हैं। होता है ना, हम कहते हैं कि हमें ये भी मिल जाए, हम इस्तग़फ़ार करेंगे, हम नवाफ़िल पढ़ेंगे, हम ये सदका देंगे, हम ये देगे बनाएंगे। ये कह रहे होते हैं कि हम बस हमें ये चीज़ अता हो जाए। लेकिन हमने कभी कहा है कि हमें अल्लाह की कुर्बत हासिल हो जाए हम इतनी दफ़ा पढ़ेंगे? नहीं ना, कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हम अल्लाह के वास्ते ये पढ़ेंगे।
اللہ کے لیے ہم یہ پڑھیں گے، نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوا، کبھی ہم نے اللہ کی قربت کے لیے نہیں۔ جب ہم کبھی اللہ کی قربت کے لیے استغفار کرنا شروع کر دیں گے تو اسی طرح استغفار جب کریں گے نا تو انشاءاللہ تعالی ہمیں جلد از جلد اس کے انعامات ملنا شروع ہو جائیں گے، اور جلد از جلد ہماری دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ جب ہم دعائیں ہماری قبول ہو جائیں گی نا تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں ہمیشہ کامیابیاں اور خوشیاں ہی لے کر آئے گا۔ تو جناب، انگزائٹی جو ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے نا، ڈپریشن، جب دن بھر ہم کیا کرتے ہیں، کوئی کام کرنے کو نہیں ہوتا، بس سوچو وچار میں ہماری زندگی گزر رہی ہوتی ہے، بس اوور تھنکنگ ہماری دماغ میں آ رہی ہوتی ہے کہ ہم نے یہ صرف یہ سوچنا ہے کہ بس فلانی جگہ کیا ہوا تھا، فلانی جگہ ہونا کیا ہے، فیوچر کی بس پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے کہ ہمارے فیوچر میں یہ نہ ہوا تو کیا ہوگا۔ دیکھیں، ہمارے پل بھر کا پتہ نہیں ہے، دیکھیں نہ جانے ہماری آنکھ کہاں بند ہو جاتی ہے، ہمیں کیا پتہ کیا ہو رہا ہے کہ نہیں۔ دیکھیں، ہم فیوچر کی پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن اچانک سے انسان کی زندگی کا پتہ ہی نہیں ہوتا ہے، وہیں پتہ کٹ جاتا ہے۔ تو جناب، ہمیں جب زندگی میں پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں نا تو یہ کہتے ہیں ہم سب کچھ جب اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں تو سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، اور زندگی ہماری آسان سے آسان ہوتی چلی جاتی ہے جناب۔ جب کبھی ہم کامیابی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، اللہ کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، استغفار کر رہے ہوتے ہیں، دیکھیں ہم جب اللہ، دیکھیں اس اسلام میں کوئی کوانٹٹی، کوئی مطلب جبر ہے ہی نہیں، ہمیں جتنی دفعہ بھی پڑھنا ہے، جتنی دفعہ بھی ہم پڑھیں ہم پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہمیں اللہ کی قربت حاصل کرنی ہے، اور اللہ کی توجہ حاصل کرنے کے لیے استغفار پڑھیں گے، لیکن ہم اپنے گناہوں کو کہیں گے ہم نے بخشوانا ہے، ہمیں اپنے اللہ سے، دیکھیں ہر ٹائم جب ہم استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ دیکھیں، جانے انجانے میں انسان کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ وہ کیا گناہ کر رہا ہے، ہو جاتے ہیں انسان سے گناہ، اسی لیے ہو جاتے ہیں نا کہ ہمیں پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کیا کرنا ہے ہمیں۔ جب ہم آہستہ آہستہ جب گناہوں کی طرف آ رہے ہوتے ہیں، گناہ کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ اور ہماری رسی جو ہے وہ ڈھیلی کر دیتے ہیں۔ تو دیکھیں، جب ہم اللہ کی طرف ہم نے جانا ہے تو ہم استغفار کریں، استغفار جب پڑھتے جب ہمیں کچھ نہیں مل رہا ہوتا تو ہم بڑی جلدی، جب ہمارے اینول ایگزام ہو رہے ہوتے ہیں، جب ہمیں کوئی چیز حاصل نہیں ہو رہی ہوتی تو ہم خود بخود پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، یا اللہ ہمیں یہ اس مصیبت سے نکالے تو ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر لیں گے۔ یہ دیکھیں ہمارا کیا ہے، ہمیں کیا پتہ، بچپن سے یہ گھٹی ملی ہی نہیں ہے کہ ہمیں کامل یقین رکھنا ہے، کہ ہمیں بس ہم لوگ ڈاما ڈولی ہیں زندگی میں۔ دیکھیں، ہمیں اپنے زندگی میں ہمیشہ نا اللہ پر بھروسہ رکھنا ہے، کیونکہ ہم الحمدللہ سے مسلمان ہیں، اللہ نے ہمیں مسلمانوں کے گھروں میں پیدا کیا ہے، تو ہمیں ہر ٹائم ہر وقت اپنے اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، ہمیں اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے کہ ہمارا اللہ ہمیشہ ہمارے لیے اچھا کریں گے اور ہمارے لیے کبھی برا نہیں سوچ سکتے۔ دیکھیں، جب ہمیں ایک ماں جب کہیں مطلب بچوں کو لگی ہوتی ہے تو ہمارے اپنی ماں جو ہے وہ اتنا کہہ رہی ہوتی ہے، اتنا کر رہی ہوتی ہے، ہمارا احتیاط کر رہی ہوتی ہے، ہماری جی جگہ کر رہی ہوتی ہے، تو دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہماری کیسے برا سوچ سکتے ہیں؟ وہ تو ہمارے لیے اور اچھا سوچیں گے۔ دیکھیں، ہمارے لیے جب ہم خود گناہوں میں چلے جاتے ہیں، ہم خود بھٹکے ہوتے ہیں، خود ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، لیکن ہمیں کیا ہوتا ہے، ہمیں اپنی زندگی میں کامل یقین نہیں ہو رہا تو ہماری زندگی میں سب کچھ خراب، سب کچھ برا ہو رہا ہوتا ہے۔ جب ہم اپنے اللہ پر یقین رکھ لیتے تو ہماری زندگی میں آسان ہو جاتی ہیں۔ دیکھیں، جب زندگی آسان ہو جاتی ہیں تو ہماری یہ مایوسیاں، یہ کفر، یہ ختم ہو جاتے ہیں۔ ہم صرف اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں کہ ہماری زندگی میں آسانیاں ہوتی جاتی ہیں، ہماری پریشانیاں ختم ہوتی جاتی ہیں جناب، اور ہم پریشانی میں جب اللہ پر یقین رکھتے ہیں نا تو ہماری پریشانیاں ایسے ختم ہو جاتی ہیں نا جیسے کہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے۔